इस्तकबाल होगा। पूरा मजमा खड़ा हो के मुल्तमिस हूँ आलम इस्लाम की मजबूत और तवाना आवाज, मोतबर शख्सियत, चेयरमैन बज़्म हसन पाकिस्तान हजरत मौलाना शाहिद इमरान आरफी। से बात याद आती है, ये भी हमें तनस की रवायत है कि जब आप मदीना में तशरीफ लाए थे तो मदीना मुनव्वरा की हर चीज जगमगा उठी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब अल्लाह के नबी का इंतकाल हुआ तो मदीना मुनव्वरा की हर चीज पर अंधेरा छा गया। तो बहरहाल मैं कलाम हमारे साथियों की फरमाइश है, वो कलाम आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तू आता ही आता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तू आता ही आता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू अबद आफरी में वो दो चार पल, तू अबद आफरी में वो दो चार पल, तू यकीन में गुमा में सुखल, तू अमल, तू यकीन में गुमा में सुखल, तू अमल, तू है मासूमियत। हाय हाय सुभान अल्लाह, जो समझे वो तो बोले ना सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहाँ अल्लाह के नबी और कहाँ मैं, हर मिसरा अल्लाह के नबी की अजमत को भी बयान कर रहा है और मेरी जिल्लत और पस्ती को भी, लेकिन उसके बावजूद भी ताल्लुक भी है बीच में, और ये ताल्लुक खालिसतन उनकी इनायत है, मेरा कोई कमाल नहीं। अब मैं फिर पढ़ता हूँ शेर, आपके खिलते हुए चेहरे मुझे बताएंगे कि शेर आपने सुना है। तू अबद आफरी में हूँ तो चार पल, तू यकीन में गुमा में सुखल, तू अमल, तू यकीन में गुमा में सुखल, तू अमल, तू है मासूमियत मैं निरी मासियत, तू है मासूमियत मैं निरी मासियत, तू करम में खता, तू कुजा मैं कुजा, तू कुजा मैं कुजा, तू कुजा मैं कुजा, तू कुजा मैं कुजा, मेरा हर सांस तो खून चोड़े मेरा, तेरी रहमत मगर दिल ना तोड़े मेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने को एक मिसरा है, लेकिन इस मिसरे की क्या मानवियत है ये जाइए और वाशी बिन हरब से पूछिए। अल्लाह अकबर। सरकार दो आलम ने ऐलान फरमा दिया कि जहां वाशी मिले कत्ल कर दो, और वाशी ने किया क्या था, आपके सबसे लाडले चचा हजरत हमजा को शहीद नहीं किया, टुकड़े किए, नाक काटा, कान काटा, सीना चीरा, कलेजा निकाला। सैयदुश शुहदा हमजा
آپ نے فرمایا جہاں وحشی ملے قتل کر دینا. پیار جو بہت تھا اپنے چچا سے. تو فتح مکہ کے موقع پر وحشی مکہ سے بھاگ گئے اور چھپتے چھپاتے شاہ جی مدینہ منورہ میں اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور آ کے اچانک کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. تو آپ نے پوچھا کون ہو؟ تو کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میں وحشی ہوں، حمزہ کا قاتل. تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اب تم آ ہی گئے ہو، کلمہ پڑھ لیا ہے تو آ جاؤ، میرے دامن رحمت میں تیرے لیے بھی گنجائش موجود ہے. اگرچہ میں اعلان کروا چکا تھا. اب یہ منظر ہوگا قیامت میں کہ حضرت حمزہ تو جنت میں جائیں گے ہی، ان کا قاتل بھی جنت میں جائے گا. یہ رحمت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ حضور قبلہ عارفی صاحب ایک شعر ہدیہ کرنا چاہوں گا، نیا شعر ہے، محبت بھی چاہوں گا. قبلہ شاہ صاحب دیکھیے گا. لوگوں وہ چاہتا تھا رہو رسم زندگی بدلے، واہ. وہ چاہتا تھا رہو رسم زندگی بدلے، پھٹک گیا ہے جو اسلوب آگہی بدلے. پھٹک گیا ہے جو اسلوب آگہی بدلے، بگڑ گیا ہے جو انداز بندگی بدلے. اسے یہ دھن تھی کہ اندر سے آدمی بدلے. اسے یہ دھن تھی قبلہ عارفی صاحب، اسے یہ دھن تھی کہ اندر سے آدمی بدلے. اسے جو لوگ ستاتے ہوئے نہ ڈرتے تھے، امانتیں بھی اسی کے سپرد کرتے تھے. پڑھتا ہوں شعر محبت کے ساتھ. میرا ہر سانس تو خون چوڑے میرا، تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا، تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا. کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہوں، کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہوں. تو سخی میں قطع تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، اے رحمت للعالمی. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے. آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ، آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ، دل سے نکلے صدا تو کجا من کجا، تو کجا من کجا.